नाज़रीन आदाब, मैं हूं हारून रशीद। आवाज़नामा के ख़ास प्रोग्राम उर्दू अखबारों से में आपका खैर मक़दम है। आइए नज़र डालते हैं आज के उर्दू अखबारात की अहम सुर्खियों पर। रोज़नामा इनकलाब ने बिश्केक में वज़ीर आज़म की चीनी सदर से मुलाकात को अपनी पहली सुर्खी बनाया है, जिसमें हिंद चीन का दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई पर ज़ोर, दो तरफ़ा ताल्लुक़ात पर तबादला ख़याल, दोनों मुल्कों के ताल्लुक़ात में बेहतरी के इम्कान। वज़ीर आज़म मोदी ने चीन के सदर शी जिनपिंग को गैर रस्मी समिट के लिए हिंदुस्तान आने की दावत दी। वज़ीर आज़म मोदी और इमरान खान के दरमियान बिश्केक में कोई गुफ्तगू नहीं हुई। इसके अलावा कांग्रेस ने गुजरात में राज्यसभा की 2 खाली सीटों पर एक साथ इंतखाब कराने का मुतालबा किया। हालात से घबराने की ज़रूरत नहीं बल्कि मुकाबला करने की ज़रूरत है। ईद मिलन तकरीब में सदर जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी का खिताब, साबिक़ MP अतीक अहमद की मुश्किलों में इजाफ़ा सफ़ाए अव्वल की दूसरी सुर्खियाँ हैं। इसके साथ ही बारिश और शहरी खस्ता हाली के उन्वान से अपने इदारिये में अखबार ने बारिश की वजह से शहरों में होने वाली परेशानियों के बारे में लिखा है। अपने मौज़ूए गुफ्तगू कालम में शकील शमसी ने हलाल सरमायाकारी के नाम पर ठगे गए मुसलमान हामिद खालिद शेख का मज़मून, इलेक्शन में शफाफियत के लिए बैलेट पेपर क्यों ज़रूरी, इदारती सफ़े के दूसरे मौजू हैं। आलमी सफ़े पर खलीज ओमान में 2 तेल बरदार बहरी जहाज़ों पर हमला, खित्ते की सलामती के लिए ईरान के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ, ईरानी सदर का बयान, और इसराइली वज़ीर आज़म की अहलिया की सरकारी रकम पर पुरतायुश ज़िंदगी गुजारने का एतराफ़ इस सफ़े की दूसरी अहम सुर्खियाँ हैं। रोज़नामा अवधनामा ने पाकिस्तान को दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी होगी। वज़ीर आज़म मोदी और चीन के सदर शी जिनपिंग के दरमियान गैर रस्मी मुलाकात को अपनी पहली सुर्खी बनाया है। इसके अलावा दुर्वेश यादव की आखिरी रसूमात अदा, बैलेट पेपर से इंतखाबात कराने के मुताल्लिक़ अर्ज़ी सुप्रीम कोर्ट में दायर, मी टू जिनसी हिरासानी मामले में कोई सबूत नहीं, नाना पाटेकर के ख़िलाफ़ केस बंद, नीति आयोग की ऑपरेशनल काउंसिल की 5वीं मीटिंग राष्ट्रपति भवन में, हिंदुस्तान अपना खलाई स्टेशन तामीर करेगा, इसरो सरबराह का बयान, और ग्लोबल पीस इंडेक्स में 5 मकाम फिसल कर 141वें मकाम पर पहुंचा हिंदुस्तान। बार के सफ़ाए अव्वल की दूसरी सुर्खियाँ हैं। आलमी सफ़े पर ईरान को अमेरिका के पर ज़र्रा बराबर एतमाद नहीं, जापान की नेक नियति पर शक नहीं, लेकिन ट्रंप के पैगामात तबादले की लायक नहीं, आयतुल्लाह ख़ामनेई की जापानी वज़ीर आज़म से गुफ्तगू आलमी सफ़े की अहम सुर्खी है। इदारती सफ़े पर हफीज़ नुमानी का मज़मून, क्या वाकई तलाक़ सलासा मुल्क का इतना अहम मसला है। रशीद अंसारी का मज़मून, मोदी हुकूमत में दहशतगर्दों को राहत मगर शर्त है। डॉक्टर सलीम खां का मज़मून, प्रज्ञा ठाकुर, गांधी और गोडसे की मीज़ान पर खिला अमर शाही कमल, और मौलाना मेराज कमर का मज़मून, हुब्बुल वतनी की हिमायत करता है, इस्लाम शाया हुआ है। अदबी सफ़े पर हक़ानी क़ासमी का मज़मून, मोहम्मद कुली कुतुब शाह की जमालियात, 12 प्यारियों की नज़र, और जवान कलमकार में राशिदा फ़ातिमा का मज़मून, शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, और सैयद बसीरुल हसन न गज़ल इस सफ़े की जीनत है। इस्लामियात के सफ़े पर इस्लामी निज़ाम माशरत की बुनियादी उसूल और इम्तियाज़ात, वालिदैन की अज़मत और मकाम व मर्तबा, और अपना पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे शाया हुआ है। रोज़नामा सहाफ़त ने मोदी शंघाई ताउन तंज़ीम की सरबराही इजलास में शिरकत के लिए बिश्केक पहुँचे वज़ीर आज़म को अपनी पहली सुर्खी बनाया है। रामविलास पासवान की पार्टी टूट गई, नई पार्टी का ऐलान, डॉक्टरों की हड़ताल का तीसरा दिन, ममता बनर्जी का फौरी हड़ताल ख़त्म करने की हिदायत, खिलाए मुसाफिरों का इंतखाब 6 महीने में पूरा हो जाएगा, ज़ाकिर नायक की हवालगी की कोशिश की जाती रहेगी। हुकूमत हिंद, अनंतनाग में हमला पाकिस्तान की हिदायत पर किया गया है, गवर्नर सत्यपाल मलिक और दिल्ली एयरपोर्ट से मोंटी चड्डा का बेटा गिरफ्तार। अखबार के सफ़ाए अव्वल की अहम सुर्खियाँ हैं। अपने इदारिये में सहाफ़त ने हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट के मुंसिफाना तलक़ीद को मौजू बनाया है। अखबार लिखता है कि सुप्रीम कोर्ट ने उस गिरफ्तार सहाफ़ी को फिलौर रिहा किए जाने का हुक्म देकर न सिर्फ इंसाफ बल्कि जमहूरियत के तकाज़ों को पूरा किया है, जिसने वज़ीर आला उत्तर प्रदेश पर कुछ ऐसा तबसरा किया था कि जो हुकूमत की नज़र में नाशाइस्ता और मनफी नवायत का हामिल था। अदालत उज़्मा ने इस मामले में अपने फ़ैसले में कहा है कि आज़ादी बुनियादी हक़ है, चुनांचे इससे कोई समझौता नहीं किया जा सकता। इसके अलावा इस सफ़े पर मौलाना अब्दुल हफीज़ इस्लामी का मज़मून, तावुन कुरान, और मोहम्मद सदर आलम कादरी का मज़मून,
امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کی عبقری شخصیت عالم انسانیت کے لیے مشعل راہ شائع ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی صفحہ 2 پر ہندوستان نیوزی لینڈ کا میچ بارش کی وجہ سے منسوخ، شوہر نے بیوی اور بچیوں کو زندہ جلایا، بریلی میں 8 سالہ معصوم کی عصمت دری، درویش قتل معاملہ، اہل خانہ کا CBI جانچ کا مطالبہ اہم خبریں ہیں۔ روزنامہ آگ نے دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرے پاکستان کو اپنی پہلی سرخی بنایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ذات برادری پر مبنی تفریق، اعلیٰ ذات والوں کو اعتراض پر دلت ملازمین کا تبادلہ، 17 ہندوستانیوں کو شاہی معافی، یوپی میں آندھی طوفان اور برف شانی کا قہر، 17 افراد لقمہ اجل۔ اقتدار کے لیے BJP نے ساری حدیں پار کی، سونیا نے اپنے حلقہ انتخاب میں مودی کو بنایا نشانہ اور لوک جن شکتی پارٹی ٹوٹ گئی، 116 اراکین نے دیا اجتماعی استعفیٰ۔ LJP سیکولر تشکیل دینے کا اخبار کے صفحہ اول کی دوسری سرخیاں ہیں۔ اپنے اداریے میں آگ ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا کو عنوان بنایا ہے۔ اخبار لکھتا ہے کہ ہندوستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں مختلف قوم و نسل اور مذہب کے لوگ بود و باش اختیار کرتے ہیں۔ کثرت میں وحدت کے تصور نے ہمارے ملک کو ایسا خوبصورت گلدستہ بنا کر پیش کیا ہے کہ جس پر ہم ہندوستانیوں کو ناز ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر مشتاق احمد کا مضمون مسلم معاشرہ اور تعلیمی جماعت، عبدالعزیز کا مضمون مغربی بنگال کی صورتحال خیز شائع ہوا ہے۔ صفحہ 4 پر قومی خبروں پر بجلی محکمے کی ملازمت کے نام پر لاکھوں کی ٹھگی، بینک افسران بن کر جعلی سازوں نے 3 لوگوں کو اپنا شکار بنایا اور چکن اور زردوزی کی یونٹ قائم کرنے کے لیے قرض 20 جون تک دی جا سکیں گی درخواستیں شائع کیا ہے۔ ادبی صفحے پر راجیش مشرا کا مضمون پارسی تھیٹر کا شاہکار ڈرامہ لیل و نہار، عاصم نواز شبلی کا مضمون جمیل مظہری کی مثنوی آب و سراب شائع ہوا ہے۔ روزنامہ راشٹری سہارا نے بیلٹ پیپر سے انتخابات کرانے سے متعلق عرضی دائر کرنے کی خبر کو اپنی پہلی سرخی بنایا ہے اور آل پارٹی میٹنگ 16 جون کی خبر کو بھی صفحہ اول پر شائع کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہند کرغزستان تعلقات مضبوط کرنے پر غور، پرینکا کو وزیر اعلیٰ عہدے کا امیدوار بنانے کا مطالبہ، عتیق احمد سمیت کئی کے خلاف FIR، عمران حکومت کا خاتمہ جلد، نواز شریف کا بیان اور مذہب سے اوپر اٹھ کر یکجہتی کے لیے کام کریں مولانا ارشد مدنی اخبار کے صفحہ 3 کی اہم سرخیاں ہیں۔ اپنے اداریے میں اخبار نے نتیش کمار کی نئی اننگ کو اپنا موضوع بناتے ہوئے لکھا ہے کہ ان دنوں یہ سوال بھی تیزی سے اٹھ رہا ہے کہ نتیش کمار NDA کا ساتھ چھوڑ دیں گے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سیاست میں نتیش کسی کا ساتھ زیادہ دن نہیں رہ سکتے، وہ ہر صورت میں اپنا مفاد دیکھتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی اس صفحے پر ڈاکٹر عبدالقادر شمسی کا مضمون ہندوستان پڑوسی ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات کا خواہاں، محمد فاروق اعظمی کا مضمون سیکولر بنگال کو لہو لہان کر رہا ہے فرقہ پرست نعرہ، اور ارشاد عالم کا مضمون مودی کابینہ میں شامل نہ ہونے کا نتیش کا فیصلہ کتنا صحیح کتنا غلط شائع ہوا ہے۔ جبکہ عالمی خبروں میں شدت پسندوں نے سرکاری خفیہ ایجنسی سے فنڈ وصول کرنے کی خبر، سری لنکا کے مسلم رہنما کا بیان، مخالف امیدواروں کی معلومات کا حصول جائز، امریکی صدر کا بیان، ایران جوہری سمجھوتے کی پاسداری جاری رکھے گا، جاپانی وزیر اعظم، امریکہ اور روس کے تعلق بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، روسی صدر پوتین، ترکی آئندہ ماہ تک روسی ساخت کے طیارے شکن میزائل سسٹم خریدے گا، شائع کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اردو اخبارات کی اہم باتیں۔ اب ہارون رشید کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ سبسکرائب کریں اودھ نامہ نیوز، سبسکرائب بٹن پر کلک کریں، پھر رائٹ سائڈ میں بنے بیل پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہمارے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ اگر آپ نزاکت کے ساتھ نفاست کو دکھانا چاہتی ہیں تو روزیز پیراڈائز ضرور آئیں۔ پارمپرک لیڈیز سوٹس کی بھرمار، آئیں روزیز پیراڈائز، ساکیت پلی، نرہی، حضرت گنج۔ فون نمبر 9369847771۔